अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूँ आपकी मेज़बान मोना खान आपकी शो रियल पाकिस्तानी के साथ। जी नाज़रीन, आज हमारे रियल पाकिस्तानी टेलीविज़न की जानी मानी शख्सियत हैं। उन्होंने अपने करियर का आगाज़ रेडियो पाकिस्तान से किया था और बतौर अनाउंसर जाने और माने जाते हैं। और अगर आज भी उनकी आवाज़ सुनूँ तो सभी जो है वो नाम गेस कर लेते हैं, इतनी ज़बरदस्त उनकी आवाज़ है। और उन्होंने पाकिस्तान टेलीविज़न से अपनी एक्टिंग का भी आगाज़ किया था। उनका पहला ड्रामा सिंधी मन्नू था और मैं उनकी हिट प्लेस में धुआं का नाम इसलिए लूँगी क्योंकि मुझे वो ड्रामा बेहद पसंद था। और अभी भी अपनी स्क्रीन पे आप उन्हें हमेशा देखते रहते हैं, बड़ी जबरदस्ती होस्टिंग करते हैं। जहां जुर्म की बात आए या फिर क्रिमिनल्स की बात आए तो उनका नाम जो है वो नाम आ जाता है। तो आज के हमारे रियल पाकिस्तानी वन एंड ओनली सैयद अली रजा नकवी साहब हमारे साथ मौजूद होंगे। जी नाज़रीन, आज के हमारे रियल पाकिस्तानी सैयद अली रजा नकवी साहब हमारे साथ मौजूद हैं। हम उन्हें वेलकम करेंगे। अस्सलाम वालेकुम अली साहब, कैसे हैं आप? अस्सलाम वालेकुम मोअज़्ज़ज़ ख़वातीन हज़रात, आप कैसी हैं बताइए? भाई मैं बहुत अच्छी हूँ, बहुत मजे में हूँ क्योंकि मुझे पता था आज हमारे गेस्ट ही आप हैं और बहुत सारी बातें बहुत टेलीविजन से जितनी भी जुड़ी हैं सब आज आप करनी। क्या कहेंगे आप? देखिए, हमारी इस दुनिया की ज़िंदगी में अगर इंसान को अपना माजी फरामोश कर देना है ना, तो फिर उसका मुस्तकबिल भी कोई नहीं है। जब तक माजी याद रहता है ना, आदमी उन माजी के मनाजिल को तय करता हुआ मुस्तकबिल की मंजिल तक पहुंचता है। तो मुझे ये बताएं, माजी को हाल में क्यों नहीं देखते? मैं क्योंकि डायरेक्ट उसी पे आ गई हूँ क्योंकि आपका माजी अदाकारी से जुड़ा हुआ है। हमने आपको एज एन एक्टर देखा, बड़े जबरदस्त बड़े हिट प्रोजेक्ट्स में देखा, हाँ। लेकिन वो माजी हमें नजर नहीं आ रहा। ये क्या वजह है? उसकी वजह यह है कि देखिए, बेशुमार ड्रामा सीरियल्स में काम किया है मैंने, कोई 1 2 4 5 नहीं है, बल्कि बहुत बड़े हिट ड्रामाज हैं। अगर ड्रामा धुआं का भी सीरियल्स। मैं नाम ले लेती हूँ। धुआं सीरियल, जी बिल्कुल। आप सही कह रहे हैं, लेकिन ये बताएं, वो जो एक उर्दू अदब का एक शागिर्द था, एक स्टूडेंट था जिसने कराची यूनिवर्सिटी से माशाल्लाह से मास्टर्स की डिग्री ली है, फिर वो कहाँ गया? देखिए, अब यहाँ पर भी मैं आपको जवाब देता चलूँ। इल्म हासिल करना इंतहाई ज़रूरी है और इस मुआशरे में, इस शो बिज़नेस में अगर कोई जाहिल है ना, गैर पढ़ा लिखा आदमी है और बहुत अच्छा फ़नकार है, तो बस वो फ़नकार ही है, उसके आगे कुछ नहीं है। लेकिन अली साहब, इल्म इंसान को शऊर देता है। बेशक है। इल्म शऊर ये देता है कि इंसान को चलना कैसे, फिरना कैसे, गुफ्तगू कैसे है, किससे करनी है, किस लहजे में करनी है, किस अंदाज से करनी है, किस स्टेटस पर जाके करनी है। वरना आपको इस मुआशरे में बड़े बड़े फ़नकार मिलेंगे, अजीब ऑल फॉल फ़नकार नज़र आते हैं वो। इल्म इंसान को बना संवार के उसको ये बताता है इंसान को कि तुम्हें इंसान कैसे रहना है। अच्छा, लेकिन यहाँ पे एक और बात भी वजह है, क्योंकि माशाल्लाह से हम जब स्क्रीन की बात करते हैं, हम मैं उसी अदाकारी की बात करूँगी, उस होस्टिंग की भी बात करूँगी, क्योंकि ऐसे बहुत सारे लोग काम कर रहे हैं जो इस, आप अगर मैं कहूँ कि आपकी माशाल्लाह ऐसी शख्सियत है जो जितने भी ज़रूरत, जो टूल्स होते हैं ना एक दिखाने के लिए, एक एक्टर के पास हो, नॉलेज हो, कॉन्फिडेंस हो, आवाज़ कम, मैंने सीखा है मोना। एग्जैक्टली। मेरा कहीं कोई तुर्रा इम्तियाज नहीं है कि अगर मैं ये कहूँ ना कि मैंने ये कर दिया और मैंने वो कर दिया, सब बकवास है। एक बात नाजरीन आपको भी सबको याद रखनी है कि जब तक रहमत बारी ताला ना हो, इंसान कुछ नहीं बन सकता, कर ही नहीं सकता। भाई आपको मैं एक बात और भी बताता हूँ नाजरीन, कि अल्लाह की रहमत ना हो तो पौधों में फूल नहीं खिलते, पौधे हरे नहीं होते, बल्कि रहमत बारी ताला हर लम्हे अल्लाह से मांगनी चाहिए ताकि ज़िंदगी जो है ना वो बाखुबहार रहे। बेशक ऐसा ही है। आपका आगाज़ ही रेडियो पाकिस्तान से हुआ था, तो किस तरह से वो शुरुआत हुई थी? ऐसे कौन से आपको? वो बड़े मज़े का सब्जेक्ट ही बहुत मज़े का है वो हम सब्जेक्ट सुनना चाहेंगे, किस तरह से उसका? वो मैं, ये बात है उस दौर की कि जब मैं मैट्रिक मैंने किया था नया। 17 साल के होंगे आप? 17 साल उम्र थी मेरी, इससे ज़्यादा नहीं थी। तो 17 साल की उम्र में जब मैंने मैट्रिक पास किया, मैट्रिक पास करके मैं अल्लामा इकबाल कॉलेज में गया हूँ, तो मेरे जाते मेरे, अब ये समझिए कि कैरियर की बात है कि यहाँ से शुरू होना था। तो मेरे एडमिशन लेने के कुछ 17 दिन के बाद वहाँ पर हमारे अल्लामा इकबाल कॉलेज में तकरीरी मुकाबला था। उस तकरीरी मुकाबले में हमें तो पता नहीं, लेकिन नए नए स्टूडेंट्स को क्या पता कि कौन सामने शख्सियत जो बैठी हैं वो कौन बैठी हैं। तो हम आए और हमने भी आके जो तकरीर हमने तैयार की थी वो तकरीर हमने ज़बरदस्त तरीके से प्रेजेंट की है। वैसे उस तकरीर का उन्वान याद है आपको?
مجھے یاد نہیں ہے کچھ، ٹھیک ہے، وہ پریزنٹ کی ہم نے، لیکن تھی ہمارے وطن عزیز پاکستان کے بارے میں. ہاں میں نے ایک جملہ یہ کہا تھا، میں نے کہا تھا کہ پاکستان ہمیں بھیک میں نہیں ملا، بلکہ پاکستان کے لیے ہماری ہزاروں ماؤں، بہنوں، بیٹیوں، بزرگوں نے اپنے خون کے نذرانے دیے ہیں، جن نذرانوں سے آج آزادی کا یہ چراغ روشن ہے. کیا بات. دیکھیے کب کی بات آپ نے کب یاد دلائی مجھے. تو اس تقریری مقابلے میں ہمارے جو پرنسپل تھے حسنین کاظمی صاحب، حسنین کاظمی صاحب کے ساتھ یاور مہدی صاحب بیٹھے تھے. یاور مہدی صاحب، یاور بھائی واز دا سینئر پروڈیوسر ان بزم طلبہ پروگرام ریڈیو پاکستان کراچی. انہوں نے حسنین کاظمی صاحب کو کہا کہ یہ جو لڑکا ہے اس لڑکے کو لے کے آئیے ریڈیو پاکستان. تو وہاں سے مجھے ریڈیو پاکستان میں بزم طلبہ پروگرام میں شرکت کرنی تھی اور کیا میں نے. ریڈیو پاکستان کراچی کی تاریخ میں جب سے پاکستان بنا ہے ایک پروگرام ہوا تھا، اس پروگرام کا نام تھا طلبہ جشن تمثیل. ریڈیو پاکستان کراچی نے ایک اپنی پوری ہسٹری میں ایک طلبہ جشن تمثیل پروگرام کیا تھا. اس میں آڈیشنز لیے تھے، 3,500 اسٹوڈنٹس کے آڈیشنز ہوئے تھے. اور اس یعنی میں سے آپ دیکھیں کہ اسٹوڈنٹس کا کتنا رجحان تھا ریڈیو پاکستان کی طرف. اس کی وجہ ہے نا مونا، اس زمانے میں علم، تہذیب اور ادب کا جو گہوارہ تھا وہ ریڈیو پاکستان تھا. ٹیلی ویژن نیا نیا شروع ہوا تھا، لیکن ریڈیو کی لسننگ پاکستان میں سب سے زیادہ تھی. اچھا ایک حیران کن بات ہے، ہم پوری دنیا میں آتے جاتے ہیں، مستقل ریگولر ہمارا آنا جانا ہوتا ہے پوری دنیا میں. پاکستان میں ریڈیو آہستہ آہستہ ماند پڑتا جا رہا ہے، لیکن پوری دنیا میں ریڈیو سب سے زیادہ سنا جاتا ہے. یہ بہت حیران کن بات ہے. تو ہم طلبہ جشن تمثیل کا پروگرام، وہ آڈیشنز ہوئے تھے، اس میں 3,500 اسٹوڈنٹس تھے. ان میں سے جو کوالیفائی کیے لوگ وہ تھے 120 لڑکے 3,500 میں سے، اور ان 120 لڑکوں میں ایک میں بھی تھا. اچھا اس وقت مجھے یہ جاننا ہے، تھوڑا سا ہم پرانی باتوں میں جائیں گے، کیا جذبات تھے، احساسات تھے کہ جب آپ کو پتہ چلا کہ obviously بات ہے اس لسٹ میں آپ کا بھی نام ہے؟ میں آپ کو یہ بتاؤں، لسٹ میں نام نہیں تھا. یہ بھی ایک حیران کن بات تھی کہ جس دن آڈیشن ہوا تھا اسی دن انہوں نے اناؤنس کیا تھا کہ 2 دن کے بعد رات کو 9 بجے سے 10 بجے کے درمیان جشن تمثیل پروگرام کی تمام کامیاب کینڈیڈیٹس کی لسٹ جو ہے وہ بزم طلبہ پروگرام میں سنائی جائے گی. آپ یقین کیجئے شام 7 بجے سے ریڈیو کے ساتھ ہم بیٹھے رہے کان لگا کے. اور یہ آپ سوچئے نا، ایک چھوٹے سے بچے کی ایک امید ہوتی ہے نا کہ مجھے وہ چیز مل جائے، فلاں چیز مجھے مل جائے. تو میں یہی سوچ رہا تھا کہ مجھے بھی مل جائے. اور خدا کی قسم وہ دل کے دھڑکنے کی صدا آج تک مجھے محسوس ہوتی ہے کہ جب ریڈیو پاکستان سے اناؤنس ہوا اور اب علامہ اقبال کالج کراچی کے اسٹوڈنٹ سید علی رضا کامیاب قرار دیے گئے. وہ دل کی جو دھڑکن ہے نا، اس دل کے دھڑکن کی صدا میں کبھی نہیں بھول سکتا. اور پھر میں نے اٹھ کے اپنی امی کو بتایا، ابو کو بتایا کہ میں کامیاب ہو گیا. ہر ایک کو میں نے بتایا، لیکن وہ امنگیں جو میرے ذہن اور قلب میں تھی نا، وہ کسی کے اندر کیسے ہو سکتی ہیں. سب نے مجھے مبارکباد دی، یہ کیا وہ کیا. پھر اس کے بعد ریڈیو پاکستان شروع ہو گیا. ریڈیو پاکستان کے پہلے ڈراموں میں کام کرتے رہے ہیں. اور میں یہ بھی بتا دوں آپ کو، آج اسکرین کے ڈرامے اور ریڈیو کے آج کے ڈرامے میں بھی زمین و آسمان کا فرق ہے. اچھا آپ یقین مانیں علی صاحب، کیونکہ آپ جب گفتگو فرما رہے تھے تو آپ کی آواز میں کوئی جادو یا سحر ہے، حقیقت بات ہے. میں یہ بھی آپ کی جب بات ہو رہی تھی تو میں نے کہا یہ بات بھی بالکل کلیئر ہے کہ اگر کوئی دوسرے کمرے میں ہو اور آپ کی آواز کسی کو باہر سے مطلب اندر سے سنائی دے تو فوراً گیس کر لیں گے یہ کون سی شخصیت ہے. یہ اللہ کی رحمت ہے. میں نے ابھی انٹرویو کے آغاز میں ایک بات کہی تھی کہ خدا کی قسم سوائے رب کائنات کے احسان کے کوئی طریقہ کار نہیں ہے کہ آدمی عروج پا جائے، شہرت پا جائے، رزق پا جائے، دولت پا جائے. کچھ نہیں ہو سکتا.
اللہ تعالیٰ کی عنایتیں ہوں. دیکھیے میں آپ کو ایک حیران کن بات بتاؤں, اللہ کی عنایت پتھر پر ہونا تو وہ حجر اسود کہلانے لگتا ہے. سبحان اللہ, سبحان اللہ, بے شک ایسا ہی ہے ایسا ہی ہے. تو اگر پتھر پر اللہ کی رحمت ہوئی اور وہ حجر اسود بن گیا تو آدم علیہ السلام اور ان کی اولاد تو اللہ کی پسندیدہ لوگ ہیں نا. بے شک ایسا ہی ہے. اب کیونکہ جب آپ کا ریڈیو پاکستان سے جو سفر آغاز ہوا اس میں آپ کو بہت زیادہ گروم کیا, پالش کیا. کہ دیکھیں ریڈیو جو ہے نا, پہلے ریڈیو پاکستان میں 4 لائنیں بولنا اور آج اسٹیج پر یہ ٹیلی ویژن کے کیمرے کے سامنے 50 لائنیں بول دینا بہت آسان بات ہے. پاکستان میں ریڈیو پاکستان واحد وہ جگہ تھی